समी इब्राहिम साहब, ये आज जो PDM जलसा कर रही है, कोरोना के बावजूद कारकुनान पहुंच रहे हैं, ये ऐसे ही तो नहीं पहुंच रहे ना? आप क्या कहेंगे, क्या तज्जिया आपका? मैं आपको बताऊं, मैं यहाँ पर इस वक्त मीनार पाकिस्तान पर मौजूद हूँ। मैं देख रहा हूँ, आप यकीन करें 1% भी यहाँ पर लाहौरिये नहीं आए। अच्छा। ये टोटल कोई इस वक्त 5-7 हजार आदमी है और ये सारे के सारे बाहर से आए हुए हैं, बसों से आए हैं। ये जमीयत उलमा इस्लाम के लोग हैं। मैं कहता हूँ कि इतना जिल्लत आमेज मनाजर मैं देख रहा हूँ। ये जो कह रहे थे 5 लाख बंदे ले आएंगे, 10 लाख बंदे ले आएंगे, ये आप यकीन करें, मैं अगर आपको यहाँ पर यानी ये इतना ये ऐसी कोई अल्लाह ताला ने कोई इनके साथ किया है। अच्छा। नहीं आया, लाहौर सो रहा है। मैं आपको बताऊं सुमैया, लाहौर सो रहा है, कहीं पर कोई एक्टिविटी नहीं है। मैंने कहीं पर कोई झंडा नहीं देखा, किसी तरफ से मैंने कोई रैली आती नहीं देखी। ये सारे बसों में, वैगनों में भर के बाहर से लोग लेके आए हैं और ये बिल्कुल आज इनके गुब्बारे से हवा निकल गई है। मैं आपको जानदारी से बता रहा हूँ, मैं मीनार पाकिस्तान पर मौजूद हूँ। फुटेजेस भी आप देख सकते हैं, ड्रोन से फुटेजेस आप बना के देख सकते हैं। ये तो जलसा गाह भरने की दूर की बात है, ये तो 5% भी जलसा गाह नहीं भर सके। ये तो अगर साहब, ये राना सना साहब अभी गुफ्तगू में बोल रहे थे कि अभी तो आ रहे हैं काफिले मुख्तलिफ शहरों से। मेरा सवाल है, कहाँ से आ रहे हैं काफिले? ये लाहौरिये तो नहीं आए। हमने 2011 में इमरान खान का जलसा भी देखा था, उसके बाद भी जलसे मैंने देखे। ये तो कोई पार्टिसिपेशन ही नहीं है। लाहौर शहर से तो बंदा ही कोई नहीं आया। ये तो सब जमीयत उलमा इस्लाम के लोग हैं। अच्छा। सारे के सारे जो वो मौलवी हैं, जो वो आए हैं बाहर से गाड़ियों में भर के। अच्छा। यहाँ पर सैकड़ों की तादाद में बसे हैं और अंदर जाके देखें, आपको आप हैरान हो जाएं। बिल्कुल, अगर कोई कहता है ना जी बड़ा जलसा है, बड़ा आ रहा है और बड़े लोग हैं, पुरानी कोई फुटेज चला रहे हैं और इसका मतलब है और वो दे आर नॉट ट्रूथफुल। मैं बस इतना ही तो समी साहब, यानी कि ये जो शो है, ये नहीं लग रहा, बड़ा शो नहीं किया PDM ने आज? नहीं, फ्लॉप है ये। बड़ा तो छोड़े ना, अभी तक फ्लॉप है। देखिए, मैं 2:48 पे मैं कह रहा हूँ, इस वक्त तक ये शो फ्लॉप शो है। अब अगर कायदीन आएंगे अपने साथ 5-10 हजार का जुलूस ले आएंगे, बस इससे ज्यादा खत्म। ये तो बिल्कुल ही लाहौर ने आज बता दिया है कि वो नवाज शरीफ के साथ नहीं है। फौज का और अदलिया के खिलाफ जो बयानिया है उसको मुस्तरद कर दिया गया और इमरान खान की जो इंटेग्रिटी है, इमरान खान की जो शराफत है, उस पर ये जो उंगलियां उठा रहे थे लाहौरियों ने आज उसे रिजेक्ट कर दिया। सुमैया, मुझे ये कहने में कोई बहाम नहीं है, कोई आर नहीं है और मैं बिल्कुल मीनार पाकिस्तान पर मौजूद हूँ और यहाँ मैं जो सीन देख रहा हूँ, मैंने इमरान खान का जलसा देखा, दूसरे जलसे देखे। मैंने 86 में मुहतरमा बेनजीर भुट्टो जब आई थी, मैं स्टूडेंट था, तब भी मैंने सब कुछ देखा था। आज तो है ये तो एक बड़ी, यानी लाहौर जहाँ पर इतनी सीटें हैं कौमी असम्बली की, सूबे की, और इतना बड़ी गढ़ है नून लीग का, वहां पर लोग नहीं आए, लाहौरिये नहीं आए, लाहौरिये सो रहे हैं, जलसा हो रहा है बस। तो यानी कि समी साहब, ये जो बात हो रही थी ना, आज फैसला कुन मार्का है, इसके बाद एक बड़े लॉन्ग मार्च का ऐलान होगा, ये होगा वो होगा, तो आपको लगता है बस खत्म हो गई यहाँ पर बात, आगे कुछ नहीं होने वाला? मैं देखें, बाकी शहरों में जलसे कैसे होंगे, लॉन्ग मार्च में क्या होगा, वो उस वक्त हमें पता चलेगा। आज का जो लाहौर का जो जलसा है, वो नाकाम तरीन जलसा है अभी तक जो PDM के हुए हैं। लाहौरियों ने रिजेक्ट कर दी है कॉल फजलुर रहमान की, और जो मरियम नवाज कह रही थी ना मैं दावत देने आई हूँ, उनकी दावत को रिजेक्ट कर दिया लोगों ने। बिल्कुल नहीं आए लाहौर के लोग, नहीं निकले। ये अब तो लाहौरिये बता सकते हैं वो क्यों नहीं निकले। मरियम पर एतमाद नहीं करते, नवाज शरीफ पर एतमाद नहीं करते, इमरान को पसंद करते हैं, फौज को गाली पसंद नहीं करते, क्या है मुझे नहीं पता। लेकिन लाहौरियों ने एक बात यकीनी है कि आज जो इनविटेशन थी PDM की, उसको रिजेक्ट कर दिया। तो ये कौन लोग हैं समी साहब? ये जो कुछ लोग हमें नजर आ रहे हैं फिलहाल, ये किस जमात से ताल्लुक है इनका? ये जमीयत उलमा इस्लाम के ज्यादा लोग हैं, सारे 80%, और ये बाहर से आए हैं, ये बसों में आए हैं। मैं आपको बताऊं, ये लाहौर के लोग नहीं है। सही। मेरे पास तो फोन है, मैंने तो अपने उस फोन में भी फुटेजेस बनाई है जो मैं आपको दिखा सकता हूं। नहीं, हम दिखा भी रहे हैं। ये बिल्कुल ये लोग जो हैं, ये लाहौर के लोग नहीं है, इनमें एक्सपीरियंस लाहौर की नहीं है। 80-90% ये बाहर से आए हैं, बसों वैगनों में लंबी तादाद है। अगर लाहौरिये नहीं आए, जो असल जिस शहर में जलसा है, सही बात वो नहीं आए। जाहिर है जो होस्ट कर रही है मुस्लिम लीग नून, अगर वही लोगों को जमा नहीं कर पाई लाहौर से, तो फिर आगे क्या? समी साहब, लेकिन ये बताएं कि अब ये जो मुज़ाकरात करना चाह रही है हुकूमत, आपको लगता है कि इतना प्रेशर में हुकूमत को आना चाहिए या ठीक है बात करें? देखिए, बात ये है कि
مذاکرات کے لیے کسی پریشر کی ضرورت نہیں. کسی بھی جمہوری معاشرے میں اپوزیشن جو ہوتی ہے وہ گورنمنٹ ان ویٹنگ ہوتی ہے, اور جو اہم معاملات ہیں اس پر بات ہونی چاہیے. اس سے قطع نظر کہ کتنے لوگ آتے ہیں کتنے نہیں آتے. آخر مسلم لیگ نون کی 80-84 قومی اسمبلی کی نشستیں ہیں, پیپلز پارٹی کی 40 سیٹس ہیں. بالکل مذاکرات ہونے چاہیے, ریفارمز ہونی چاہیے, جو اپوزیشن اور حکومت کا کام ہے. لیکن ہم تو ابھی جلسے کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اگر یہ جلسہ ناکام ہو جائے تو گورنمنٹ کہے جی ہم اپوزیشن سے بات نہیں کرتے. دس از رانگ. اٹ شوڈ ناٹ بی دا کیس. اس لیے کہ اپوزیشن اور گورنمنٹ مل کے ہی ریفارمز کر سکتی ہیں. وہ ہونی چاہیے بات, وہ ایشوز پر ہونی چاہیے. وہ جیسے عمران خان کہتے ہیں مقدمے پہ نہیں ہوگی, NRO پہ نہیں ہوگی, وہ بالکل ٹھیک ہے بات. لیکن آج کا سمیہ جلسہ جو میں تو بڑے جلسے دیکھیں یہاں پہ, میں اسلام آباد سے آیا ہوں اور میں تو سوچ رہا تھا کہ میں آؤں گا تو پتہ نہیں ہمیں موٹر وے پر راستے میں کوئی گاڑی نظر نہیں آئی, کسی پر کوئی نون لیگ کا جھنڈا نظر نہیں آیا. صرف مولانا فضل الرحمان کے لوگ ہیں جو اس نے یہ آج طاقت جو دکھائی ہے وہ مولانا فضل الرحمان نے دکھائی. یہ جو چند ہزار لوگ اس وقت یہاں پر موجود ہیں یہ مولانا فضل الرحمان کے لوگ. تو پھر سمیع صاحب یہ جو آج خطابات ہوں گے اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میاں صاحب خطاب کریں گے, زرداری صاحب خطاب کریں گے, میاں صاحب کا وہی خطاب ہوگا, وہی کانٹینٹ ہوگا ان کا جو پچھلے جلسوں میں ہم نے دیکھا؟ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے, اللہ تعالیٰ انہیں عقل دے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ اور کوئی مجھے وجہ نظر نہیں آئی. اتنی سیٹس ہیں قومی اسمبلی کی نون لیگ کے پاس, لاہور کے اندر اتنی بڑی میجورٹی ہے, اور اگر یہاں پر وہ 1,00,000 بندہ یا 50,000 اکٹھا نہ کر سکے تو اس کا صرف ایک ہی مطلب ہے نا کہ جو ابھی میاں صاحب کرنا چاہ رہے ہیں لوگ اس کو انڈورس نہیں کر رہے. اس کا صرف ایک ہی مطلب ہے. تو میاں نواز شریف صاحب کو جو وہ اداروں پر تنقید کرتے ہیں اس کو ہٹنا چاہیے اس سے, اور جو ان کے ساتھ ہوا ہے یا تو اس کی قانونی جنگ لڑیں یا سیاسی میدان میں سیاستدانوں کی طرح جنگ لڑیں. یہ جو آ کے فوج کو گالی نکالنا, عدلیہ کو گالی نکالنا, بلیک میلنگ, اب آپ دیکھیں نا اس سے زیادہ مزے کا خیز بات ہو سکتی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں اور مریم نواز کہتی ہے کہ جی ہم عمران خان کو NRO نہیں دیں گے. یعنی یہ اس کے کوئی تک ہے, یہ کوئی بات ہے؟ آپ لوگ گھر سے تو نکل نہیں سکتے, آپ لوگ باہر تو جا نہیں سکتے, آپ نام آپ کے اشتہار میں ہے, پراپرٹیز آپ کی اتنی ہے, روزانہ نیب نوٹس دیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ہم عمران کو NRO نہیں دیں گے. تو یہ ایک انہوں نے مذاق بنا دیا. یہ جو اس طرح کی گفتگو ہے نا ان کی 10 لاکھ 5 لاکھ NRO نہیں دیں گے, جو بالکل فضول گفتگو ہے, اس نے PDM کے اور نواز شریف صاحب کے تشخص کو بہت مجروح کیا ہے, ڈیمیج کیا. اور مجھے آج لاہور میں نظر آ رہا ہے, لاہور ہیز اسپوکن ٹوڈے, دے ہیو ریجیکٹڈ کہ جو نون لیگ کہہ رہی ہے, جو نواز شریف کہہ رہا ہے, جو مریم کہہ رہی ہے, لاہوریوں نے آج اس کو ریجیکٹ کر دیا. بالکل کیا فائدہ ہوا پھر مریم نواز کے یہ ریلیاں نکالنے کا, یہ جا کے لوگوں کو دعوت دینے کا, 1-1.5 ہفتے تک انہوں نے کیمپین چلائی, کیا فائدہ ہوا اس کا؟ نہیں دیکھیں, کوشش تو انہوں نے کی, اور جب ابھی جلسہ آئے گا, ان کا جلوس آئے گا, جب ابھی وہ ایاز صادق کے گھر بیٹھ کے روٹی شوٹی کھا رہے ہیں اور طے کر رہے ہیں کہ ہم نے کیا تقریریں کرنی ہے, آئیں گے تو 5-10 ہزار لوگ اس وقت آ جائیں گے. لیکن جو وہ مقصد حاصل کرنا چاہ رہے تھے, انہوں نے کہا آر یا پار, فیصلہ کن ہوگا, بس فیصلہ ہو چکا, صرف اعلان ہونا باقی ہے, وہ سب باتیں ختم ہو گئی ہیں سمیہ. اٹ از اوور. میں آپ کو بتاؤں, میں یہاں پر موجود ہوں, میں دیکھ رہا ہوں, یہ کچھ بھی نہیں ہے. یہ جلسہ جو عمران کا جلسہ, جو اکیلے عمران کا جلسہ تھا, اس سے 20 گنا چھوٹا جلسہ ہے. چلیں, یہ آپ کا پوائنٹ ہے سمیع صاحب, بالکل پوائنٹ ٹیکن. طارق فضل